अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू नातिक टीवी। हमारी आज की वीडियो मेंटल हेल्थ डिसऑर्डर्स यानी जहनी अमराज के मुतालिक है। एक अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में 2 करोड़ से ज़्यादा लोग डिप्रेशन, एंजाइटी और दीगर जहनी अमराज का शिकार हैं। मगर हमारी सोसाइटी में जहनी अमराज को या तो कम अहम समझा जाता है या इन्हें शर्मिंदगी का बायस समझकर छुपा लिया जाता है। आज भी बहुत से लोग इलाज की ज़रूरत के बावजूद मदद हासिल करने से झिझकते हैं। लैक ऑफ अवेयरनेस, मिसअंडरस्टैंडिंग और सोशल प्रेशर इस झिझक को मज़ीद गहरा कर देते हैं। लेकिन हकीकत यह है कि जहनी बीमारी भी एक बीमारी है। जैसे शुगर और ब्लड प्रेशर इलाज का मुतालबा करते हैं, वैसे ही जहनी सेहत भी तवज्जो चाहती है। इससे पहले कि हम अहम नफ्सियाती अमराज के सिम्टम्स और ट्रीटमेंट डिस्कस करें, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि नई वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंच सके। सबसे पहले बात करते हैं डिप्रेशन की। डिप्रेशन एक मूड डिसऑर्डर है जो मुस्तकिल उदासी और दिलचस्पी के खात्मे का सबब बनता है। ये इंसान के सोचने, महसूस करने और बिहेवियर को मुतासिर करता है। इसके नतीजे में मुख्तलिफ किस्म के जज्बाती और जिस्मानी मसाइल पैदा होते हैं। डिप्रेशन की हालत में रोज़मर्रा के काम अंजाम देना मुश्किल हो जाता है और ज़िंदगी बोझ और बेमैनी सी महसूस होने लगती है। याद रखें, डिप्रेशन सिर्फ वक्ती मायूसी या उदासी का नाम नहीं है। ये कोई कमज़ोरी नहीं और ना ही इंसान इससे महज हौसला करके बाहर निकल सकता है। ये एक ऐसी कंडीशन है जिसमें लॉन्ग टर्म इलाज और प्रोफेशनल हेल्प की ज़रूरत होती है। डिप्रेशन की अलामात में सबसे पहले उदासी, आंसुओं का बहना, अंदरूनी खालीपन और नाउमीदी का एहसास शामिल है। इसके साथ साथ गुस्से का अचानक इजहार, चिड़चिड़ापन, मामूल के कामों में दिलचस्पी का खात्मा, नींद ना आना या ज़रूरत से ज़्यादा सोना, थकन और तवानाई की कमी, छोटे काम भी बहुत मेहनत तलब महसूस होना, भूख और वज़न में गैर मामूली तब्दीली, बेवकूफ़ी का एहसास, माजी की गलतियों पर खुद को मोरद इल्ज़ाम ठहराना, सोचने, फोकस करने या चीज़ें याद रखने में दुश्वारी महसूस करना, खुदकुशी के ख्यालात आना, ऐसी जिस्मानी तकालीफ महसूस करना जिनकी कोई वाज़ेह वजह नज़र ना आए, जैसे सर दर्द या कमर दर्द। डिप्रेशन की अलामात तकरीबन हर रोज़ दिन के बेशतर हिस्से में ज़ाहिर होती हैं। डिप्रेशन का इलाज एंटी डिप्रेसेंट अद्वियात और टॉक थेरेपी यानी कि बातचीत के ज़रिए इलाज से किया जाता है। अगर ये दोनों तरीके मौसर साबित ना हों तो बरकी इलाज भी किया जाता है। डॉक्टर के मशवरे के बगैर अद्वियात कम करना या छोड़ देना इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकता है। अब बात करते हैं एंग्जाइटी डिसऑर्डर की। ज़िंदगी में कभी कभार बेचैनी महसूस करना एक आम बात है, मगर जिन लोगों को एंग्जाइटी डिसऑर्डर होता है वो रोज़मर्रा के हालात के बारे में बार बार शदीद मुस्तकिल फ़िक्र या खौफ का शिकार होते हैं। अक्सर औक़ात एंग्जाइटी डिसऑर्डर में शदीद बेचैनी और खौफ के अचानक दौरे शामिल होते हैं जो चंद मिनटों में अपनी इंतहा को पहुंच जाते हैं। इन्हें पैनिक अटैक्स कहा जाता है। ये घबराहट और बेचैनी के असरात आपकी डेली लाइफ को मुतासिर करते हैं। एंग्जाइटी की कॉमन सिम्टम्स क्या हैं? घबराहट, बेचैनी या तनाव महसूस करना, मुस्तकबिल के किसी खतरे का एहसास, दिल की धड़कन का तेज होना, पसीना आना, कपकपाहट तारी होना, कमजोरी या थकन महसूस करना, फोकस करने में दुश्वारी, नींद ना आना, सब एंग्जाइटी डिसऑर्डर की अलामात हैं। याद रखें, अगर डॉक्टर की मदद ना हासिल की जाए तो वक्त गुजरने के साथ एंग्जाइटी के मरीज की हालत बिगड़ सकती है। एंग्जाइटी के इलाज के लिए डॉक्टर्स अमूमन 2 तरीके रिकमेंड करते हैं। पहला मेडिकेशंस और दूसरा टॉक थेरेपी यानी कि बातचीत के ज़रिए इलाज। अगर आपको महसूस हो कि आप बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद रहते हैं और ये आपके काम, रिलेशनशिप्स और ज़िंदगी के दीगर हिस्सों को मुतासिर कर रहा है तो आपको डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। खौफ, परेशानी और इज़्तिराब आपके लिए काबू से बाहर हो और ख़ुदकुशी के ख़यालात आते हों तो भी आपको फौरी तिब्बी इमदाद हासिल करनी चाहिए। एंग्जाइटी और डिप्रेशन के साथ साथ
بائیپولر ڈس آرڈر بھی ایک اہم نفسیاتی بیماری ہے۔ بائیپولر ڈس آرڈر ذہنی صحت کی ایک حالت ہے جو انسان کے موڈ میں شدید اتار چڑھاؤ کا باعث بنتی ہے۔ اس بیماری میں انسان جذباتی انتہاؤں کا شکار ہوتا ہے، کبھی انتہائی خوشی یا جوش جسے مینیا کہتے ہیں، اور کبھی انتہائی اداسی یا مایوسی جسے ڈپریشن کہتے ہیں۔ موڈ میں تبدیلی کے یہ ادوار کبھی کبھار بھی آ سکتے ہیں اور سال میں کئی دفعہ بھی۔ ہر ایپیسوڈ عام طور پر کئی دنوں تک جاری رہتا ہے۔ مینیا کی ایپیسوڈ میں مریض معمول سے زیادہ ایکٹیو، انرجیٹک اور بے چین محسوس کرتا ہے۔ حد سے زیادہ خود اعتمادی، معمول سے کم نیند کی ضرورت محسوس کرنا، غیر معمولی طور پر باتونی ہونا اور تیز بولنا، خیالات کا بہت تیزی سے آنا، ایک موضوع سے دوسرے موضوع پر تیزی سے جمپ کرنا، یہ سب بائی پولر ڈس آرڈر کی مینیا کی ایپیسوڈ کی علامات ہیں۔ ڈپریسو ایپیسوڈ میں ڈپریشن کی عام علامات جیسے اداسی، مایوسی، تھکن، توانائی کی کمی وغیرہ دیکھنے میں آتی ہیں۔ بائی پولر ڈس آرڈر ایک لانگ ٹرم بیماری ہے اور اس میں تاحیات علاج کی ضرورت ہوتی ہے، اور ٹریٹمنٹ کا فوکس علامات پر کنٹرول کرنا ہوتا ہے۔ مریض کو اپنی بقیہ زندگی ادویات لینا جاری رکھنا ہوتا ہے۔ اگر مریض ادویات لینا چھوڑ دے تو علامات واپس آ جاتی ہیں۔ بائی پولر ڈس آرڈر کے ٹریٹمنٹ میں ادویات کے ساتھ ساتھ ٹاک تھراپی یعنی بات چیت کے ذریعے علاج، ایجوکیشن اور سپورٹ گروپس بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں ایپیلیپسی یعنی مرگی کی بیماری کی۔ مرگی ایک ایسی بیماری ہے جس میں بار بار جسمانی دورے پڑتے ہیں۔ دوروں کی علامات مختلف ہو سکتی ہیں۔ کچھ لوگ دوروں کے دوران ہوش کھو بیٹھتے ہیں جبکہ کچھ کا شعور برقرار رہتا ہے۔ کچھ لوگ دوروں کے دوران خالی نظروں سے گھورتے رہتے ہیں۔ بعض اوقات مرگی کے دوروں کے دوران مریض کے ہاتھ، بازو اور ٹانگیں زوردار جھٹکوں سے حرکت کرتی ہیں۔ ہمارے ملک میں مرگی کو جنوں اور بھوتوں سے منسلک کیا جاتا ہے، لیکن سائنس مرگی کو ایک ذہنی بیماری گردانتی ہے جس کی مختلف وجوہات ہو سکتی ہیں، جن میں جینیاتی عوامل اور دماغ پر چوٹ لگنا اہم ہے۔ مرگی کے مرض کو سمجھنے کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ انسانی دماغ کے خلیے عام حالات میں بھی بجلی یا برقی لہروں کے ذریعے ایک دوسرے تک پیغام پہنچاتے ہیں۔ ہماری زندگی کی تمام سرگرمیاں، چاہے وہ سوچنا ہو، بازو ہلانا، بات کرنا، تمام انہی برقی پیغامات پر منحصر ہیں۔ مرگی کے دورے کے دوران دماغ میں اچانک سے ایک حد سے زیادہ برقی لہریں پھوٹ پڑتی ہیں، جس سے دماغ کے کام کرنے میں خلل پڑتا ہے اور مرگی کے دورے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ مرگی کا علاج اینٹی ایپیلیپٹک دواؤں کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ اب آتے ہیں او سی ڈی کی طرف۔ obsessive compulsive disorder یا او سی ڈی کو اردو میں وہم اور وسوسوں کی بیماری کہا جاتا ہے۔ او سی ڈی ایک ایسی کیفیت ہوتی ہے جس میں انسان کو غیر ارادی اور ناپسندیدہ خیالات اور خوف بار بار آتے ہیں۔ ایسے خیالات کو obsessions کہتے ہیں، اور یہ obsessions انسان کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ کچھ خاص کام بار بار دہرائے۔ بار بار دہرائے جانے والے یہ کام compulsions کہلاتے ہیں۔ ان obsessions اور compulsions سے انسان کے روزمرہ معمولات میں خلل پڑتا ہے اور انسان شدید ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتا ہے۔ کوشش کے باوجود آپ ان خیالات اور ایکشنز کو روک نہیں سکتے۔ او سی ڈی کی علامات میں عموماً obsessions اور compulsions ایک ساتھ دیکھنے کو ملتے ہیں، مگر یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کو صرف obsession symptoms یا صرف compulsion symptoms ہوں۔ کسی دوسرے کی ٹچ کی ہوئی چیز کو آلودگی کے خوف سے نہ چھونا، اس بات پر شک ہونا کہ آپ نے دروازہ بند کیا ہے یا نہیں، چیزوں کو ترتیب میں نہ دیکھ کر شدید بے چینی محسوس کرنا، یہ خیالات آنا کہ آپ کسی پبلک پلیس پر غیر مناسب رویہ اختیار کریں گے، چولہے کو بار بار چیک کرنا تاکہ یہ یقین ہو جائے کہ وہ بند ہے، یہ او سی ڈی کی چند مثالیں ہیں۔ او سی ڈی کا علاج مکمل طور پر بیماری کو ختم نہیں کرتا، لیکن یہ علامات کو اس حد تک کنٹرول کر سکتا ہے کہ آپ کے روزمرہ زندگی کے معمولات بہت زیادہ متاثر نہ ہوں۔ مرض کی شدت کے مطابق آپ کو ایک لمبے عرصے تک ٹریٹمنٹ کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ او سی ڈی کا علاج بھی میڈیکیشن اور ٹاک تھراپی کے گرد گھومتا ہے۔ سب سے آخر میں ہم بات کریں گے اسکیزوفرینیا کی۔ اسکیزوفرینیا ایک سنگین ذہنی بیماری ہے جو انسان کے سوچنے، محسوس کرنے اور بیہیویئر کو متاثر کرتی ہے۔ اس بیماری کی علامات میں ہیلوسینیشنز،
डिल्यूजन्स और बेतरतीब सोच और बिहेवियर शामिल हैं। हेलुसिनेशंस में इंसान वो चीज़ें देखता या सुनता है जो दूसरे देख या सुन नहीं रहे होते। डिल्यूजन्स में इंसान ऐसी बातों पर यकीन रखता है जो हकीकत पर मबनी नहीं होती। स्किज़ोफ्रेनिया के मरीज अक्सर औकात हकीकत से ताल्लुक खो बैठते हैं, जिसकी वजह से उनके लिए रोज़मर्रा ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाता है। स्किज़ोफ्रेनिया के मरीजों को उम्र भर इलाज की ज़रूरत होती है। इस इलाज में अद्वियात, टॉक थेरेपी यानी बातचीत के ज़रिए इलाज और डेली लाइफ के कामों की तरबियत शामिल होती है। स्किज़ोफ्रेनिया के ज़्यादातर मरीज ये तस्लीम नहीं करते कि उन्हें कोई बीमारी है और वो ये नहीं मानते कि उन्हें इलाज की ज़रूरत है। वो अफराद जिनका बर वक्त इलाज ना हो, उनकी अलामात बिगड़ जाती हैं। दूसरी तरफ जल्द इलाज अलामात को संभालने में मदद दे सकता है, संगीन पेचीदगियों से पहले बेहतरी ला सकता है और लॉन्ग टर्म में नताइज बेहतर हो सकते हैं। इसी के साथ ज़हनी अमराज पर हमारी ये वीडियो अपने इख्तिताम को पहुंची। कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान में ज़हनी सेहत की आगाही के लिए कोशिशें होनी चाहिए? वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका बहुत शुक्रिया।